खबरदार होशियार, आइंदा हफ्ते शदीद गर्मी पड़ेगी। पीडीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया। 14 अप्रैल से जनूबी पंजाब के इलाके शदीद गर्मी की लपेट में रहेंगे। 13 से 18 अप्रैल तक दर्जा हरारत मामूल से 6 से 8 डिग्री ज्यादा रहने का इम्कान। जनूबी पंजाब में सूरज के बदलते तेवर, गर्मी से शहरियों का बुरा हाल। रहीम यारखानी के आलिस और मुल्तान का दर्जा हरारत 40 डिग्री को छू गया। बहावलपुर 38 और गड़ा मोड़ का पारा 37 डिग्री रहा। मियांवाली और तरंडा मोहम्मद पनाह में भी गर्मी का राज। आइंदा 24 घंटे में बारिश का कोई इम्कान नहीं। जलालपुर पिरवाला में साफ पानी का बहरान, शदीद गर्मी में शहरी बूंद बूंद को तरस गए। इंतजामिया का कहना था कि मोटर खराब है और बिजली भी बंद है। 2 रोज में पानी की सप्लाई बहाल कर दी जाएगी। कराची का मैदान, आमने सामने किंग्स और सुल्तान। मुल्तान सुल्तान्स ने रन्स का पहाड़ खड़ा कर दिया। कराची किंग्स को जीत के लिए 235 रन्स का हदफ। कप्तान मोहम्मद रिजवान की शानदार सेंचुरी। मुल्तान सुल्तान्स ने मुकर्रर ओवर्स में 3 विकेटों के नुकसान पर 234 रन्स बनाए। एचबीएल पीएसएल सीजन 10 का रंगारंग मेला, कोयटा ग्लैडिएटर का शानदार आगाज। पेशावर ज़ल्मी को 80 रन से शिकस्त। कोयटा ग्लैडिएटर ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 3 विकेटों के नुकसान पर 216 रन बनाए। पेशावर ज़ल्मी की पूरी टीम 136 रन पर ढेर। करप्शन और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल साबित, सब इंस्पेक्टर नवीद वाहला और सैफुल्ला मलही की नौकरी से छुट्टी। दोनों सब इंस्पेक्टर 4 माह 14 दिन गैर हाजिर भी रहे। एमपीए मुमताज चांग ने दोनों के खिलाफ पंजाब असेंबली में तहरीक जमा कराई थी। तरंडा मोहम्मद पनाह में गैर कानूनी ऑयल एजेंसियों की भरमार, शहर में 200 के करीब गैर कानूनी यूनिट्स कायम। शहरियों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। इंतजामिया किसी बड़े हादसे की मुंतजिर। मियांवाली में तरक्याती काम सुस्त रवि का शिकार। जीपीओ नहर पुल का तामीराती काम फंड्स की बंदिश के बायस रुक गया। 1 माह से पुल ट्रैफिक के लिए बंद। शहरी और ताजरों को मुश्किलात का सामना। आला हुकाम से फंड्स फराहम करने का मुतालिबा। सादिकाबाद में म्यूनिसिपल कमेटी ने खोखा मार्केट की 56 दुकानें सील कर दी। दुकानदारों को आज शाम तक सामान निकालने की हिदायत। चीफ ऑफिसर बल्दिया का कहना था कि दुकानदारों को मुतबादिल जगह फराहम कर दी है। खोखा जात को मिसमार करके सड़क बहाल करेंगे। मुल्तान को तजावुजात से पाक करने का मिशन, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का मेन शाहराहों पर ग्रैंड ऑपरेशन। बाबा सफरा रोड से रिवाड़ी मोहल्ले तक तजावुजात का सफाया। सुपरिंटेंडेंट मजहर खान का कहना था कि तजावुजात का खात्मा यकीनी बना रहे हैं। उधर कहर रोड पक्का में भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। तरंडा मोहम्मद पनाह में असिस्टेंट कमिश्नर और पुलिस का तजावुजात मिसमार करने का मामला। एमपीए काजी अहमद सईद ने असेंबली में तहरीक इल्तवा जमा करवा दी। कहा 50 साल पुराने तामीर घर और दुकानों को मिसमार कर दिया गया। इंतजामिया ने गरीब आवाम का मुआशी कत्ल किया। कमिश्नर डीजी खान अशफाक अहमद शहरियों को सहूलियात फराहम करने के लिए मुतहरिक। शाह सिकंदर रोड मंसूबे की ताखीर पर नोटिस। हंगामी इजलास तलब करते हुए टाइमलाइन मुकर्रर कर दी। मुतालिका अफसरान को रवा माह तमाम मंसूबे मुकम्मल करने की हिदायत। गड़ा मोड़ इंतजामिया की नाअहली, गांव 100 WB का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से खराब। नल और टूंटियां चोरी, इमारत के इर्द गिर्द कचरे के ढेर। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। सीवरेज और साफ पानी की फराहमी के मसाइल अब होंगे हल। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मलिक मंजूर डूमर का NA 148 में कॉर्नर मीटिंग से खिताब। कहा मसाइल के हल के लिए बजट मुख्तस कर दिया गया है। बहावलपुर इंतजामिया जराइम पर काबू पाने के लिए मुतहरिक। सेफ सिटी प्रोजेक्ट आखिरी मराहल में दाखिल। डीपीओ का कहना था कि बगैर नंबर प्लेट गाड़ियों और हेलमेट इस्तेमाल न करने वाले शहरियों को जुर्माना होगा। कैमरों से जराइम पर कंट्रोल पाने में मदद मिलेगी।
محکمہ تحفظ ماحولیات بہاولپور کی کارروائی، احمد پور شرقیہ میں روایتی بھٹے مسمار، مالکان کو بھاری جرمانہ، رواں سال 12 بھٹے مسمار کیے گئے۔ جنوبی پنجاب میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں، جامپور میں 258 لیٹر غیر معیاری جوس اور 80 کلو ایکسپائرڈ اشیاء طلب۔ بہاول نگر میں 1800 لیٹر غیر معیاری دودھ اور 500 کلو حشرات زدہ کریم طلب۔ کچا کوہ میں ناقص گوشت برآمد، فوڈ بزنس مالکان پر بھاری جرمانہ عائد۔ ملتان میں خود ساختہ مہنگائی کی لہر برقرار، اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان چھونے لگیں۔ مارکیٹ میں ادرک 400، لہسن 450 اور کریلے 210 روپے کلو فروخت، انار 700، سیب 400 اور کیلا 240 روپے درجن۔ انتظامیہ مہنگائی کنٹرول کرنے میں ناکام۔ رجحان میں تربوز پک کر تیار، مارکیٹ میں مناسب ریٹ نہ ملنے پر کسان پریشان، کہتے ہیں بھاری اخراجات اور کڑی محنت سے تربوز کی فصل تیار کرتے ہیں، مارکیٹ میں مناسب دام نہ ملنے کی وجہ سے اخراجات تک پورے نہیں ہوتے۔ اڈا ذخیرہ کے کسانوں کی محنت رنگ لے آئی، گندم کی فصل پک کر تیار، کٹائی میں مصروف کاشتکار کم ریٹ سے پریشان، حکومت سے گندم خریداری پالیسی بنانے کی اپیل۔ محکمہ زراعت بہاولپور کپاس کا مقررہ ہدف حاصل کرنے کے لیے متحرک، سیکریٹری زراعت پنجاب افتخار سہو کا ڈائریکٹر زراعت کے ساتھ ویڈیو لنک اجلاس۔ بہاولپور ڈویژن میں 17,70,000 ایکڑ پر کاشت کا ہدف، کہا کپاس کی زیادہ کاشت ملک کی خوشحالی کی ضمانت ہے۔ بورے والا میں پاکستان مسلم لیگ قاف کے دفتر میں غزہ کے شہداء کے لیے قرآن خوانی، زخمیوں کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا۔ قاف لیگی رہنما صدیق یوسف کا کہنا تھا کہ فلسطینی مسلمانوں کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ جنوبی پنجاب میں دھی رانی پروگرام کے تحت اجتماعی شادیاں، مظفر گڑھ میں 129 جوڑے رشتہ ازدواج میں بندھ گئے، ادھر ڈی جی خان میں 71 دلہنیں پیا گھر سدھار گئیں۔ تقریب میں عزیز و اقارب کی شرکت، ہر جوڑے کو 2 لاکھ کا جہیز اور 1 لاکھ روپے سلامی دی گئی۔ جنوبی پنجاب کے 13 اضلاع میں 5.5 لاکھ سے زائد افطار باکس تقسیم کیے گئے۔ ملتان میں تقریب تقسیم اعزازات، المصطفیٰ سوسائٹی اور بیت المال کے رضاکاروں کو خراج تحسین پیش۔ ایم ڈی بیت المال کا کہنا تھا کہ مسلسل محنت سے 94% ہدف حاصل کیا۔ پی ایچ اے ملتان کے زیر اہتمام پلانٹ فار پاکستان مہم جاری، ڈائریکٹر ہارٹی کلچر اور ڈائریکٹر مارکیٹنگ نے بچوں کے ہمراہ پودے لگائے۔ بستی ملوک میں ایئر یونیورسٹی ملتان کیمپس کا تیسرا کانووکیشن، ایئر مارشل ریٹائرڈ عبد المعید خان کی خصوصی شرکت، گولڈ اور سلور میڈل تقسیم۔ ایرینز کیفے کا بھی افتتاح، وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ ایئر یونیورسٹی شورکوٹ کیمپس 6 ماہ میں مکمل ہوگا۔ طلبہ کے مستقبل کو محفوظ بنانے کا مشن، ملتان تعلیمی بورڈ کے تحت سٹیم کریئر پروگرام میں رجسٹریشن کا آغاز، امیدوار نیشنل سائنس ٹیلنٹ مقابلوں میں حصہ لیں گے۔ بائیو کیمسٹری، ریاضی اور فزکس کے طلبہ مقابلوں کے لیے اہل، رجسٹریشن کی آخری تاریخ 23 مئی مقرر۔ گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سکول جامپور میں سالانہ نتائج اور 8م جماعت کی الوداعی تقریب، اسسٹنٹ کمشنر ثاقب عدنان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پوزیشن ہولڈرز طلبہ میں انعامات تقسیم، 8م جماعت کے طلبہ کو ٹرافیز دے کر الوداع کیا گیا۔ ڈیپٹی کمشنر ڈی جی خان محمد عثمان خالد نے داخلہ مہم کا افتتاح کر دیا، سینٹرل ماڈل ہائی اسکول میں خوبصورت تقریب، بچوں میں کتابیں اور بیگز تقسیم، آگاہی واک بھی کی گئی، ڈیپٹی کمشنر کی بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کرانے کی ہدایت۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین رحیم یار خان میں ثقافتی میلہ سج گیا، ڈیپٹی ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر سائرہ بانو کی بطور مہمان خصوصی شرکت،
طالبات کی جانب سے مختلف ثقافتی سٹالز بھی سجائے گئے۔ کلچر ڈے کا مقصد نئی نسل میں ثقافت کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ ملتانیوں نے گرمی کا توڑ ڈھونڈ لیا۔ گرمی کی شدت بڑھتے ہی لسی، شربت اور گھوٹے کے سٹالز پر رش۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ گرمی بڑھتے ہی رش میں اضافہ ہو گیا۔